अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की मोटिवेशनल टॉक के साथ आपके सामने फिर से आज हम जिस टॉपिक को चूज़ किया है वो है बहस तकरार। हम अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे मामलात जो होते हैं और बहुत ज़्यादा हम अपने रिलेशंस, बहुत ज़्यादा हम अपनी जो एक पॉजिटिव कॉज जो होता है उसको हम ज़ाया कर लेते हैं बहस और तकरार करने के ऊपर। और हमें जिस तरह से गीबत और चुगली के बारे में पता ही नहीं है ना कि किसी की हम गीबत कर रहे हैं कि ये चुगली कर रहे हैं, और ये गीबत चुगली इन सेंस है कि नहीं। जैसे हम समझते हैं कि नहीं, ये तो मैं अब जस्ट शेयरिंग थी, मैं तो शेयर कर रही थी या मैं तो शेयर कर रहा था इस बात को, नथिंग इज़ देयर। हम गीबत थोड़ी कर रहे हैं। तो उसका जब तक आप उसको लुबे लबाब नहीं समझेंगे कि गीबत कहते किससे हैं, चुगली कहते किससे हैं, आप उससे बच नहीं सकते। ऐसे ही बहस और तकरार है। बहस और तकरार के बारे में आप ऐसे जान लीजिए कि पहले तो समझिए कि बहस और तकरार है क्या। एक इंसान जो है कोई काम कर रहा है, उसने कोई काम प्रैक्टिकली स्टार्ट किया है या उसके पास किसी काम करने का कोई आइडिया है, कोई थीम है, कोई डिसीजन मेकिंग के अंदर किसी किस्म की बात उसने की है और उसने पॉजिटिव स्टेप उठाया, आगे होकर उसने उसको किया, और आपको उसके अंदर जो है एतराज़ नज़र आ रहा है। तो आप क्या करेंगे, आप उसको क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर देंगे, उसकी बातों के ऊपर, उसके प्लान्स के ऊपर, उसकी सारी की सारी जो आइडिया है उसको हिला देंगे आप। अब बहस करे जा रहे हैं, अब आप उसको ऐसी बातें करेंगे जो कि उसको पेंचिंग होंगी कि तुम कैसे ये कह सकते हो, तुम कैसे कर सकते हो, हाउ कैन यू से, ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे। तो वो वहाँ पर जो लहजा है या वहाँ पर जो आपका बात करने का ढंग है, वो उस बंदे के अंदर ये चीज़ पैदा करेगा कि ये तो मेरे अपोनेंट हो गया है, ये मुझसे बहस कर रहा है। वो भी आपसे बहस शुरू कर देगा और ये बहस उस टॉपिक से बढ़ती बढ़ती आपकी पर्सनल जो है वो साइड पे आ जाएगी और आपके दरमियान एक दूसरे के लिए दिल के अंदर जो रंजिश आ जाएगी, तो उनमें से एक उस जगह को छोड़ देगा या एक उसके बारे में कोई ऐसा सख्त हार्श वर्ड बोलेगा कि वो रिश्ता भी ख़राब हो जाएगा। ऐसे ही अब तकरार क्या है कि तकरार आपका मौक़िफ़ है। आप अपनी बात को जब किसी को बताना चाह रहे हैं तो ये आपकी साइड से है और आप उसके ऊपर, दूसरा बंदा उस पर ऑब्जेक्ट किया तो आप तकरार कर रहे हैं। जैसे कि मैंने बहस के बारे में बात की कि आप किसी के ऊपर क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं और वो उसको डिनाई कर रहा है और उसको जस्टिफाई कर रहा है। ऐसे ही अब ये रिवर्स हो गया है। जब आप अपना के मौक़िफ़ किसी को दें और वो उस पर एतराज़ करें तो उसकी साइड से आपको बहस लगेगी, लेकिन जब आप उसकी बहस का जवाब दे रहे हैं तो ये तकरार हो जाएगा। इस तरह से तू तकरार के साथ बात बढ़ते बढ़ते ख़राब हो जाती है। और हमने अक्सर देखा है कि वो जो रूट काज होती है, जो उसका असल मकसद होता है, लुब्बे लबाब होता है, वो ख़त्म हो जाता है, ज़ाया हो जाता है। और यही गलत बात है, यही बात गलत है। हमें इसी चीज़ को स्नैप करना है, देखना है कि हम इसको किस तरह से कट डाउन कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने इस तमाम इंसानों को एक मुख्तलिफ़ शक्ल और उन मुख्तलिफ़ अक़ल के साथ पैदा किया हुआ है। हर कोई इंसान जो है अपनी अपनी अक़ल सलीम के मुताबिक सोचता है और उसके मुताबिक अमल करता है। हमें दूसरे की राय को जानना चाहिए, हमें दूसरे की बात को समझना चाहिए, उसको सुनना चाहिए, फिर उसके बाद अपनी राय उसको पॉजिटिवली, बड़ी सॉफ्टली और बड़े अच्छे तरीके से उसको अपनी राय से आगाह करना चाहिए। कभी भी बहस तकरार नहीं होती। ये घर में भी ये मामला होता है, माँ बाप के साथ बच्चे जो है बहस तकरार में आ जाते हैं और माँ बाप भी उनके साथ बहस तकरार में पड़ जाते हैं और बात जो है वो रिस्पेक्ट और डिसरिस्पेक्ट, बेअदबी में आ जाती है और वो रिश्ता ख़राब हो जाता है। ऑफिस के अंदर भी ये सारा कुछ चलता है, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, इस सब जगहों पे, फैमिली गेट टुगेदर्स में, फ्रेंड्स के गेट टुगेदर्स में ये सब चीज़ें होती हैं। नहीं आपको यकीन आता तो किसी के जो है ग्रुप में आपने जो है वो किसी के ऊपर एक कमेंट दीजिए, उसके बाद देखिए फिर कि किस तरह से बहस और तकरार शुरू होती है। हर बंदा उसमें अपना एक हक देगा, उसमें अपनी राय देगा और आप बिल्कुल उलझ जाएंगे कि व्हाट टू डू नाउ, मुझे क्या दुरुस्त है क्या गलत है, आपको कुछ समझ नहीं आएगी, उसमें से सॉर्ट आउट नहीं कर पाएंगे आप। तो फर्स्टली सबसे पहला एडवाइस ये है कि जो भी आप काम करना चाहते हैं, जो भी आपके पास प्लान है, पहले आप अपनी ज़ात की हद तक उसको अप्लाई करें और मैक्सिमम उसके अंदर जो भी चांसेस हैं उन सबको अवेल करें, ठीक है। उसके बाद फिर आप जो है दूसरे की तरफ उसको जो है ना वो पुटअप करें। जब आप अधूरी बात आप किसी को देते हैं, अधूरी एक प्लान किसी को देते हैं, तो वो प्लान जो होता है वो काम नहीं करता।
اور وہ مقصد جو ہوتا ہے چوپٹ ہو جاتا ہے، اور آپ بالکل وہاں پر اپنے آپ کو ہیلپ لیس فیل کرتے ہیں. اب نہ تو آپ اپنا موقف کلیئر کر پا رہے ہیں، نہ دوسرے کی بات کو ٹالریٹ کر پا رہے ہیں، اور تھرڈلی کیا ہو رہا ہے کہ دونوں طرف سے جو ہے وہ آگ بڑھتی جا رہی ہے، اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بحث مباحث میں پڑھ کر اس رشتے کو، اس تعلق کو خراب کرنے پہ تل جاتے ہیں. تو پہلے آپ کسی کے سامنے جب کوئی پرپوزل رکھتے ہیں تو مکمل طور پر اس کے پلس اور مائنس کو دیکھ کر پھر اس کے سامنے رکھیے، اور جب رکھ دیا آپ نے پھر اس کے اندر حوصلہ بھی رکھیے کہ اس کے اوپر کوئی جو کرٹیسائز کرے گا تو مجھے اس کو سننا بھی ہے. ٹھیک ہے جی. تو ان چیزوں کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے. اور سیکنڈلی جو چیز ہے کہ اور میں چلتے چلتے آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اپنی صلاحیتیں جو ہیں ان کو استعمال کیجیے، اپنی صلاحیتوں کو بھرپور استعمال کیجیے. جب آپ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں گے تو بحث اور تکرار سے آپ نکل جائیں گے، پرفیکشن آنی شروع ہو جائے گی آپ کے اندر، آپ کے کام کے اندر. کچھ نفسیات دان کہتے ہیں کہ انسان جو ہے، ریسرچ بتاتی ہے کہ انسان اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کا صرف 10% ہی یوز کر پاتا ہے، باقی کا سب کچھ وہ لوگوں کی باتیں، ان کے رویے، وہم، وسوسے اور ان سب بحث تکرار کے اندر ان کو ضائع کر دیتا ہے. وہ نہیں بن پاتا جو اس کو بننا چاہیے ہوتا ہے، جو اس کے لیے جو ہوتا ہے وہ اس کو ضائع کر دیتا ہے. صرف اسی ایک وہم اور وسواس کے اندر پڑھنے کے بعد، اور لوگوں کے ساتھ بحث تکرار کے اندر پڑھنے کے بعد، اور وہ اپنی اس کاز سے ہٹ جاتا ہے، وہ نہیں بن پاتا. ہر ایک چیز کا امکان جو ہے آپ کے اندر ہوتا ہے، پاسبلٹیز جو ہے امکانیات جسے کہتے ہیں وہ آپ کے اندر چلتی ہیں. جب آپ ان کو اویل کر لیتے ہیں پازیٹیولی تو آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ اس کو اویل نہیں کر پاتے تو آپ ناکام ہو جاتے ہیں. اسی کو ناکامی کہتے ہیں. پاسبلٹیز جہاں پر آ کر ختم ہو جاتی ہیں، سنپ ہو جاتی ہیں، وہاں پر آ کر آپ کو ناکامی ملتی ہے. اور جہاں پر پاسبلٹیز جو ہیں، ایزمپشنز جو ہیں، وہ جب کام کرنا شروع کرتی ہیں تو وہاں پر آپ کے لیے کامیابیاں قدم چومتی ہیں. ہمیشہ آغاز جو ہوتا ہے بہت مشکل ہوتا ہے. کسی بھی کام کو آغاز کرنے کے لیے ہمیں اس کے لیے قربانیاں دینے کا پہلے جذبہ اپنے اندر رکھنا چاہیے، سوچ رکھنی چاہیے. پھر جب اس پہ چل پڑیں تو اپنی میکسیمم صلاحیتوں کو استعمال کیجیے، میکسیمم. یہاں سے بحث اور تکرار آپ کو سمجھ آ جائے گی. جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کی صلاحیتیں صرف 10% یوز ہو رہی ہیں، باقی آپ لوگوں کی باتوں کے اندر آ کر وہ کر نہیں پا رہے ہیں. نہیں، تم نہیں یہ کام کر سکتے، ایسا پاسبل ہی نہیں ہے، یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، فلانی کیا فلانی کیا فلانی کیا. آپ وہیں پہ ٹھس ہو کر بیٹھ جاتے ہیں اور اپنی ان صلاحیتوں کو جو آپ کے اندر موجود ہیں ان کو یوٹیلائز نہیں کرتے. اور جو لوگ کہتے ہیں نہیں، آئی ہیو ٹو ڈو، مجھے کرنا ہے، اور وہ راستہ پکڑ لیتے ہیں رب کا، اور وہ راستہ پکڑ لیتے ہیں پریکٹیکل کام کے کرنے کا، اسٹیپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. پھر ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اب میرے لیے ہرڈلز بھی آئیں گی، مشکلات میرے لیے بہت زیادہ ہو جائیں گی، مجھے بولشٹس بھی سننا پڑے گا، مجھے کرٹیسائز بھی کیا جائے گا، بحث تکرار بھی ہوگی. تو اس بحث تکرار کے لیے اپنے آپ کو مینٹلی جب پریپیئر کر لیتے ہیں تو ان کے لیے پھر آسانی ہو جاتی ہے، پھر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. ہوپلی آپ نے میرا پوائنٹ جو ہے وہ سمجھ لیا ہوگا کہ بحث اور تکرار سے بچیے، اور جو بھی کام آپ کرنا چاہتے ہیں اس کو مکمل پہلے اپنا پیپر ورک کریں. پیپر ورک کرنے کے بعد پھر دوسرے کے سامنے رکھیں، اور جب پرپوزل کسی کے سامنے رکھ دیتے ہیں تو پھر اپنے اندر اتنا حوصلہ برداشت کے بھی پیدا کیجیے کہ آپ اس کو ٹالریٹ کریں، ان کے اس کو آبجیکشنس کو بھی ٹالریٹ کریں، کیونکہ ہر ایک کی سوچ ڈفرینٹ ہے. کامیابی تبھی آپ کو ملے گی جب آپ اپنی بھرپور صلاحیتوں کو ایک کام کی طرف لگا دیں گے، رخ صحیح متعین کریں گے، اپنی ڈائریکشن کو صحیح رکھیں گے، اور توکل اللہ پہ رکھیں گے. وہم، وسواس اور وہمات سے بچ جائیں گے، شگون بشگونیاں، ان سب چیزوں سے نکل جائیں گے. تو انشاءاللہ پازیٹیولی جب آپ رب کو رجوع کریں گے تو پازیٹیولی آپ کو وہ رپلائی بھی کرے گا، اور آپ کے ساتھ بہتری کا معاملہ ہو جائے گا. بہت شکریہ. نیکسٹ ٹاک تک کے لیے فی امان اللہ.